अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, शरीफ फैमिली जब से इंतखाबात हुए हैं या फिर हुकूमत बनी है, तो शरीफ फैमिली और स्पेशली नून लीग तनकीद की जद में है। खासकर मरियम नवाज साहिबा तो काफ़ी सारी तनकीद बर्दाश्त कर रही हैं डे वन से। और अब मरियम नवाज साहिबा की दो तस्वीर वायरल हो चुकी हैं, बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं, और वो तस्वीर अब तनकीद की जद में हैं। वो दोनों तस्वीर आपके साथ शेयर की जाएंगी और उन पर बात की जाएगी, आखिर क्या वजह है तनकीद करने की। साथ ही साथ आपको मैं बताऊंगा कि शरीफ फैमिली में किसी के अलील होने की खबरें हैं और मरियम नवाज साहिबा के इंतहाई करीबी हैं जो कि शरीफ फैमिली में अलील हैं और बहुत ही सख्त बीमार हैं। और इस हवाले से भी आपको बताऊंगा कि कौन बीमार हैं और क्या सूरत हाल है। और उसके साथ साथ जनाब मरियम नवाज साहिबा ने डायरेक्ट ऑर्डर्स दे दिए हैं पहले यूट्यूबर के खिलाफ एक्शन लेने के लिए। वो यूट्यूबर कौन है, क्या उनसे गलती हुई है और क्या एक्शन लेने की हिदायत मरियम साहिबा ने की है, वो भी आपको तफसील के साथ बताऊंगा। और एक सवाल हिना परवेज भट्ट साहिबा के बारे में कि हिना परवेज भट्ट साहिबा आजकल नज़र नहीं आ रही। मरियम नवाज साहिबा की करीबी थी, लेकिन मरियम नवाज साहिबा हुकूमत में आ गई हैं, लेकिन हिना परवेज भट्ट साहिबा नज़र नहीं आ रही हैं। इस पर भी बात करेंगे। दोस्तों, खबरें तमाम बड़ी इंटरेस्टिंग हैं और हैरान कुन हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा जब से वजीर आला पंजाब बनी है वो बहुत एक्टिव है, काफ़ी एक्टिव है। और उनका जो ट्विटर हैंडल है वो उनसे ज़्यादा एक्टिव है। वो जितनी फील्ड में एक्टिव नज़र आ रही हैं उतनी ट्विटर पर एक्टिव भी नज़र आ रही हैं और मुसलसल तनकीद की जद में भी हैं। और तस्वीर के हद तक जो है, तस्वीर की हद तक वो बहुत ज़्यादा परफॉर्म भी कर रही हैं। लेकिन लेकिन ये तनकीद भी आ रही है कि ये जो एक्टिविटीज़ हो रही हैं लॉन्ग टर्म बेसिस पर अगर देखा जाए तो इनके कोई खातिर खा नताइज सामने नहीं आएंगे। ये सिर्फ एक पब्लिसिटी और फोटो सेशन के अलावा और कुछ भी नहीं है। इवन मरियम नवाज साहिबा पर टिकटॉक वजीर आला का एक टैग भी लग चुका है कि वो टिकटॉक वीडियोस बनाती हैं, हर जगह जाती हैं। क्योंकि आज जब से वो वजीर आला बनी है उन्होंने अस्पतालों के दौरे किए, स्कूल्स के दौरे उन्होंने किए, उन्होंने पुलिस स्टेशन के दौरे किए और उन्होंने रमज़ान में बचत बाज़ारों के भी दौरे किए और लोगों के घरों के दौरे किए। और तनकीद ये भी होती है कि जहाँ पर जाती हैं और कैमरा मैन और कैमरे उनसे पहले पहुँच जाते हैं, कैमरे लग जाते हैं, उसके बाद मरियम साहिबा एंटर होती हैं और पूछती हैं घर में एंटर होते हुए कि जनाब क्या मैं अंदर आ सकती हूँ। तो इन चीज़ों को लेकर मरियम नवाज साहिबा पर तनकीद तो हो रही है। लेकिन एक तस्वीर, चूंकि आजकल एआई का ज़माना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की कुछ ऐसी एप्लीकेशंस है जिनको आप जस्ट कमांड देते हो, इंस्ट्रक्शंस देते हो, तो वो आपको एक तस्वीर क्रिएट करके दे देते हैं, एक इमेजिनरी सी। कोई भी आप इमेजिनेशन देते हो तो वो तस्वीर बना देते हैं। तो मरियम नवाज साहिबा की एक तस्वीर इसी तरह से एआई की मदद से बनाई गई है और मरियम नवाज साहिबा के साथ खड़ी हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा। दोनों ख़वातीन खड़ी हैं और इसको जो कैप्शन दिया गया है वो बड़ा मज़े का है। वो कैप्शन है जी, सिंध ते पंजाब दियां धियां रानियां। अच्छा, तो इस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा तनकीद की जद में है मरियम नवाज साहिबा। एक तो वो ये कि अब ये तनकीद की जा रही है कि मरियम नवाज साहिबा को बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ कंपेयर किया जा रहा है। और ये वैसे ये तनकीद तो मरियम नवाज साहिबा पर पहले भी होती है कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो बेनज़ीर बनने की कोशिश करती हैं, बेनज़ीर को कॉपी करती हैं। तो यही वजह है कि जब मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला का हल्फ उठाने वाली थी तो तब उनकी ड्रेसिंग के हवाले से काफ़ी जो है वो सलाह मशवरे हुए। तो उसमें एक ये भी ओपिनियन था, एक राय थी कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वाला जो लिबास है वो लिबास ज़ेबतन करें मरियम नवाज साहिबा थ्रू आउट हर टेनवर। तो लेकिन फिर शायद इस वजह से नहीं किया कि वो बेनज़ीर का था, तो कहीं लोग सच में कॉपी ना कहें। तो अब जी ये दोनों का जो कंपैरिजन किया गया तो लोग कह रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा की इतनी स्ट्रगल नहीं है, इतना पॉलिटिकल जो है वो कोई विजन नहीं है, कोई पॉलिटिकली इतनी मैच्योर नहीं है। और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बहुत बड़ी लीडर थी, वज़ीर आज़म भी रह चुकी और बड़ी विजनरी लीडर थी।
تو ان کے ساتھ کمپیریزن بنتا نہیں ہے اور نون لیگ والے زبردستی کمپیریزن کر رہے ہیں. تو اس چیز کو لے کر تنقید کی زد میں تھی مریم نواز صاحبہ. ایک اور تصویر مریم نواز صاحبہ کی آئی اور اسے مریم نواز صاحبہ نے خود بھی شیئر کر دیا ہے اور اس کے بعد جناب اس پر بڑی سخت تنقید ہو رہی ہے. وہ تصویر بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں اور اس تصویر میں جو ہے وہ کچھ سین کچھ یوں ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک اعلان کیا کہ جناب اگر ایمرجنسی پیشنٹس کو ضرورت ہو تو ایمرجنسی میں میرا ہیلی کاپٹر یوز کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب اے آئی سے تصویر بنائی گئی ہے کہ مریم نواز صاحبہ ایک ہیلی کاپٹر ہے اور اس کے سامنے مریم نواز صاحبہ کھڑی ہیں. تو یہ مطلب ایک شو کروانے کی کوشش کی گئی ہے کہ مریم نواز صاحبہ کا یہ ہیلی کاپٹر ہے اور یہ اس طرح سے اچھا ایک امیجنری سی تصویر ہے. تو مریم نواز صاحبہ نے اس کو شیئر بھی کیا ہے اور لکھا ہے کہ اے آئی ڈز ونڈرز. تو اس کو لے کر بھی مریم نواز صاحبہ پر بڑی سخت تنقید ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ایک یوٹیوبر ہیں حسنین رفیق ان کا نام ہے اور نیا پاکستان کے نام سے ان کا چینل ہے, ایک یوٹیوب چینل ہے. یوٹیوب کے علاوہ ان کا فیس بک پر بھی ہے اکاؤنٹ اور ٹویٹر پر بھی ہے. تو اس حوالے سے جناب انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے نیا پاکستان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر, ایکس اکاؤنٹ پر, اور ایک ہیلی کاپٹر ہے. ہیلی کاپٹر میں مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں, مریم نواز صاحبہ ہیں, ان کے ساتھ ساتھ نواز شریف صاحب ہیں اور سائرہ افضل تارڑ صاحبہ بھی ہیں غالباً اس میں. تو ایک ہیلی کاپٹر میں بیٹھے ہیں, تو چھوٹا سا ایک کلپ ہے تو وہ شیئر کیا ہے نیا پاکستان نے اور نیا پاکستان نے اس کو کیپشن دیا ہے کہ ہیلی کاپٹر میں سفر, جسٹ یہ لکھا ہے ہیلی کاپٹر میں سفر. تو اس پر جناب عظمہ زاہد بخاری صاحبہ آج کل انفارمیشن منسٹر بنی ہوئی ہیں اور انہوں نے اس کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے ری پوسٹ کرتے ہوئے اس پر لکھا ہے کہ اس اکاؤنٹ نے جھوٹ پھیلانے کا وتیرہ بنا لیا ہے, اب قانونی راستہ اختیار کرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رہا. یہ پرائیویٹ جہاز ہے جو الیکشن سے پہلے کیمپین کے لیے استعمال ہوا. یہ اس وقت کا کلپ ہے. امید ہے جھوٹ پھیلانے والے اکاؤنٹس پہ کارروائی پر کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. اچھا, ویسے اکاؤنٹ والے نے یہ کچھ نہیں کہا کہ یہ کب کا ہے اور کیا سین ہے, یہ خود ہی کہہ رہی ہیں. خیر, مریم نواز صاحبہ نے اس کو جناب ری پوسٹ کیا ہے عظمہ بخاری صاحبہ کے کمنٹ کو اور انہوں نے لکھا ہے عظمہ ایکشن مسٹ بی ٹیکن اگینسٹ دس اکاؤنٹ دیٹ از اسپریڈنگ لائز, پلیز رپورٹ ٹو سائبر کرائم. یہ جناب مریم نواز صاحبہ چیف منسٹر آف پاکستان اور ایک یوٹیوبر کے ساتھ یہ ڈائریکٹ ہو رہی ہیں اور یہ وہ کر رہی ہیں, کمنٹ کر رہی ہیں. اس پر عظمہ بخاری صاحبہ رپلائی کرتی ہیں جی آن اٹ ڈوئنگ. تو یہ جی اس وقت جو ہے یہ سارے احکامات, یہ ساری چیزیں ٹویٹر پر چل رہی ہیں اور جناب اب یوٹیوبرز کو بھی بڑا سوچ سمجھ کے بولنا پڑے گا کیونکہ تنقید برداشت نہیں کی جائے گی. عظمہ بخاری صاحبہ نے پہلے کلیئر کر دیا تھا کہ میڈم چیف منسٹر صاحبہ جو ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے, ان پر تنقید کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی اور اب اس کا ایکشنز بھی ہوتے نظر آ رہے ہیں. دوسری جانب دوستو نواز شریف صاحب کے بڑے قریبی عزیز ہیں اور ان کے ہم زلف ہیں, یعنی کہ ان کی بیگم صاحبہ کی بہن کے شوہر ہیں ڈاکٹر آصف بیگ صاحب, وہ اس وقت بڑے سخت علیل ہیں. اور اس حوالے سے جناب خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے یہ ہم زلف ہیں اور ڈاکٹر آصف بیگ صاحب جو ہیں ان کی عیادت کے لیے نواز شریف صاحب بھی اتفاق اسپتال پہنچے. وہ اس وقت اسپتال میں ایڈمٹ ہیں اور ان کے نواز شریف صاحب کے دونوں صاحبزادے حسن نواز اور حسین نواز بھی نواز شریف صاحب کے ہمراہ وہاں پر آئے کیونکہ ان کے یہ خالو لگتے ہیں اور اس وقت جو ہے وہ سیکیورٹی کے بڑے سخت انتظامات بھی کیے گئے تھے. اور یہ کافی روز سے یہ بیمار ہیں ڈاکٹر صاحب جو ہیں ڈاکٹر آصف بیگ صاحب, اور وہ اسپتال میں ان کا علاج جاری ہے اور یہ پاکستان سے باہر نہیں گئے ہیں, یہ یہیں ہیں اور نواز شریف صاحب یہیں ان کی عیادت کے لیے آئے ہیں. اور یہ بھی ایک خبر تھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری تھی. نواز شریف اور ان کے صاحبزادے گئے ہیں, مریم نواز صاحبہ تاحال نہیں گئی ہیں وہاں پر اور مریم نواز صاحبہ کے یہ رشتے میں خالو لگتے ہیں. دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے, چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.